अस्सलामुअलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऐसे ही सच्चे और दिलचस्प वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की पहली जंग बदर थी और जंग बदर में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की ताकत, शुजाअत और बहादुरी देखकर अरब के बड़े बड़े पहलवान भी ललच चुके थे। और जंग बदर वो वाहिद जंग थी जिसमें हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 36 पहलवानों को वास्ले जहन्नुम किया था। जिस तरह से हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का लक़ब हैदर कर्रार जंग खैबर से मरहब के मुकाबले के बाद शुरू हुआ, उसी तरह से हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का लक़ब शेर खुदा जंग बदर से शुरू हुआ। जंग बदर में हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी, ताकत और शुजाअत का मुकम्मल वाक़या तफसील के साथ मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगी कि कैसे हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपनी पहली जंग में ही बड़े बड़े पहलवानों को धूल चटा दी थी। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जंग बदर में कैसे मुकाबला किया था और वो पहलवान कौन से थे जिनको हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने वास्ले जहन्नुम किया था, उनके मुकम्मल नाम भी मैं आपको आज की इस वीडियो में तफसील के साथ बताऊंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हक और बातिल के दरमियान पहला मौरखा हिजरत मदीना के दूसरे साल रमजानुल मुबारक में बदर के मकाम पर हुआ, जिसे तारीख में गजवाए बदर के नाम से याद किया जाता है। बदर का मकाम मदीना मुनव्वरा से करीबन 80 मील के फासले पर वाक़ है। उसमें 313 मुजाहिदीन ने सूलह अख्तियार की, जिनमें 60 मुहाजिरीन और बाकी अंसार शामिल थे। उनके मद्दे मुकाबिल मुशरिकीन का लश्कर तमाम तर जंगी साजो व सामान से लैस था, जिसकी क़यादत मशहूर जमाना मुशरिक और बदबख्त अबू जहल कर रहा था। यह मुजाहिदीन के लिए इस्लाम का सबसे पहला और कर्रा इम्तिहान था, क्योंकि उनके मद्दे मुकाबिल मुशरिकीन में अक्सर उनके जानने वालों की थी। मैदान बदर में पहुंचते ही हजरत साद बिन मुज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक टीले पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए साहिबान बनाया, जहां हजरत अबू बकर सिद्दीक आप की खिदमत के लिए मुकर्रर हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां से अबू जहल के लश्कर का जायजा लिया तो मालूम हुआ कि उनकी तादाद 1000 के लगभग है, जो कि जंगी साजो और सामान से लेज है, जबकि इस्लामी लश्कर में सिर्फ 313 लोग थे जिनके पास जंगी अलादीन मुकम्मल थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मंजर देखा तो बारगाह इलाही में हाथ बुलंद फरमा दिए और दुआ की, ऐ अल्लाह, तूने मेरे साथ जो वादा किया उसे पूरा फरमा। अगर आज यह मुट्ठी भर मुसलमान खत्म हो गए तो रूहे जमीन पर तेरी इबादत करने वाला कोई बाकी नहीं रहेगा। जंग का आगाज हुआ तो उस वक्त के जंगी कवायद के मुताबिक पहले फर्दन मोहर के लिए पुकारा गया। उस मकसद के लिए कुफर की तरफ से उतमा बिन रबैन बेटे वलीद अपने भाई सीबा को साथ लेकर मैदानी जंग में उतरा और फुकार हुए मुकाबले के लिए ललकारने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तीनों कुफर के मुकाबले के लिए 3 अंसार नौजवान चुने और उन्हें मैदान में उतार दिया। उतब बिन रया ने जब अंसार नौजवान को मुकाबले के लिए आता देखा तो ललकार कर कहने लगा, ऐ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे मुकाबले में उन लोगों को भेजो जो हमारे मुकाबले और हमारे मर्तबा के हों, यानी मुकाबले के लिए मुहाजिरीन में से लोग भेजे जाएं, वो लोग जो मक्का से भागकर मदीना आए ताकि उनसे बदला लिया जा सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा का मुतालबा सुनकर मुजाहिदीन को वापस बुलाया और सैयद उल शुहदा हजरत अमीर हमजा, हजरत इमाम अलैहिस्सलाम, हजरत उबैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मैदान में उतरने का हुक्म दिया। हजरत उबैद बिन हारिस का मुकाबला सीबा से हुआ, हजरत हमजा का मुकाबला कुतबा से हुआ और हजरत अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम वलीद के मद्दे मुकाबले हुए। जो ही मुकाबला हुआ तो हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम शेर खुदा ने एक ही बार में वलीद की गर्दन उड़ा दी। हजरत हमजा ने भी कुतबा का काम तमाम कर दिया और हजरत उबैद और सीबा के दरमियान देर तक मुकाबला होता रहा। हजरत उबैद ने बड़ी बहादुरी से उसका मुकाबला कर रहे थे और हजरत उबैद भी उसको वास्ले जहन्नुम कर दिया, लेकिन खुद भी जख्मी हुए। उसके बाद बाकायदा जंग का आगाज हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन जंगी हिकमत अमली और हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम समेत दीगर सहाबा इकराम की शुजाअत ने जल्द ही कुफर के कदम उखाड़ दिए और वह मैदान जंग से भाग गए। अबू जहल भी उस जंग में वास्ले जहन्नुम हुआ।
کفر اسلام کے اس پہلے ملک میں جس جرت اور بہادری کے ساتھ امام علیہ السلام نے بڑھ چڑھ کر حملے کیے وہ قابل تعریف تھے۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ جنگ بدر میں حضرت امام علیہ السلام کے ہاتھوں کتنے لوگ قتل ہوئے تھے اور ان کے نام کیا تھے۔ شیخ مفید نے اپنی کتاب ارشاد میں لکھا ہے کہ مائے آئمہ بخاصہ نے ان مشرکین کے نام لکھے ہیں جنہیں امیر المومنین حضرت امام علیہ السلام نے اپنی تلوار سے دوزخ پہنچایا تھا۔ آپ نے سب سے پہلے ولید کو قتل کیا۔ وہ مکہ کا انتہا دلیر شخص تھا، بڑے بڑے سورما اس سے ڈرتے تھے۔ اس جنگ میں آپ علیہ السلام نے عاص بن سعید کو قتل کیا۔ یہ اتنا بڑا بہادر تھا کہ نامور دلیر افراد اس کا نام سن کر کام جاتے تھے۔ اس جنگ میں حضرت امام علیہ السلام نے تما بن عدی کو واصل جہنم کیا۔ وہ گمراہی کا سبب تھا۔ اس جنگ میں آپ علیہ السلام نے نوفل بن ولید کو قتل کیا۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدتر دشمن تھا اور اہل مکہ اس کا بڑا احترام کرتے تھے اور اس کی اطاعت کرتے تھے۔ یہ وہی شخص ہے جس نے حضرت ابو بکر اور طلحہ کو پکڑ کر رسی سے باندھا تھا اور سارا دن باندھے رکھا تھا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ نافل بن لید بھی لشکر کفر میں موجود ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا بند عالم سے دعا کی تھی، خدایا نوفل بن لید سے میری کفایت فرما۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول ہوئی اور امیر المومنین حضرت امام علیہ السلام نے بدر میں اس کا کام تمام کر دیا تھا۔ آپ علیہ السلام نے جمع بن عبد کو قتل کیا۔ آپ علیہ السلام نے عقیل بن عبد کو قتل کیا۔ حضرت امام علیہ السلام نے حرس بن جمع کو قتل کیا۔ آپ علیہ السلام نے نظر بن حرس بن عبدودار کو قتل کیا۔ آپ علیہ السلام نے امیر بن عثمان بن کعب بن تے کو قتل کیا۔ یہ شخص طلحہ بن عبداللہ کا چچا تھا۔ آپ علیہ السلام نے طلحہ ملک کو قتل کیا۔ حضرت امام علیہ السلام نے سعود بن ابی بن مغرہ کو قتل کیا۔ آپ علیہ السلام نے قیس بن فاقہ بن مغرہ کو قتل کیا۔ حضرت امام علیہ السلام نے حذیفہ بن ابی حذیفہ بن مغرہ کو قتل کیا۔ اس کے علاوہ آپ علیہ السلام نے ابو قیس بن ولید بن مغرہ، حنج بن ابی سفیان، عمرو بن مجموع، ابو منظر بن عرفات بن حجاج، سہی عاص بن مقبہ، علقمہ بن کلدہ، ابو العاص بن قیس بن عدی، معاویہ بن مغرہ بن ابی العاص، لوجن بن ریہ، عبداللہ بن منظر بن ابی رفا، مسعود بن بن مغرہ، حاز بن صائب بن اور اوس بن مغرہ بن لوجن، زید بن ملیس، عاص بن ابی صاف، سعید بن وہبی بنی عامر کا لیف تھا، معاویہ بن عبد القیس، عبداللہ بن جمیل بن جوہر بن حارث بن اسد، صائب بن ملک، ابو الحکم بن اخن، حاسم بن ابی بن مغرہ کو بھی قتل کیا۔ جنگ بدر میں شیر خدا نے مذکور بالا مشرکین کو 3 طرح قتل کیا۔ یہ وہ افراد تھے جن کو حضرت امام علیہ السلام نے صرف اکیلے قتل کیا تھا۔ ان کے علاوہ جین آپ علیہ السلام نے دوسرے مجاہدین کے ساتھ مل کر جن کفر کو دوزخ روانہ کیا تھا ان کی تعداد پوری طرح سے معلوم نہیں ہے، لیکن جن کے نام میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتائے یہ وہ شخص تھے جن کو حضرت امام علیہ السلام نے صرف اکیلے قتل کیا تھا۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو زیادہ سے زیادہ شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں جس سے آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔